अस्सलाम वालेकुम। सानहा पहलगाम सिक्योरिटी की नाकामी या इंटेलिजेंस की खामी। पहलगाम वो नाम जो कुदरती हुस्न, सुकून और खूबसूरती की अलामत समझा जाता था, लेकिन हालिया वाक़े ने इस खामोशी को तोड़ दिया है। हिंदुस्तान के सबसे महफूज तरीन इलाकों में से एक पहलगाम में दहशतगर्द कैसे दाखिल हुए। मैं हूं इरफान काजी और आज हम करेंगे एक गैर जानिबदार तज्जिया हकाइक की बुनियाद पर बगैर किसी सनसनी के। पहलगाम, अमन की वादी में खून की बारिश। पहलगाम कश्मीर की वो खूबसूरत वादी जहां दरिया बहते हैं, दरख्त झूमते हैं और फिजाओं में सुकून सांस लेता है। लोग अपने प्यारों के साथ इस खूबसूरत वादी में लम्हाती खुशी को हासिल करने के लिए आते हैं और यहाँ की खूबसूरती को हमेशा हमेशा के लिए अपने दिलों में कैद करने के लिए। लेकिन दोस्तों, 22 अप्रैल 2025 की वो दोपहर ये वादी एक खूनी वादी का मंजर पेश करने लगी, जब 5 मुसल्लह दहशत गर्दों ने 26 सियाहों को कत्ल किया, जिसमें अक्सरियत हिंदू मजहब से ताल्लुक रखने वाले थे, एक मसीही और एक मुकामी मुस्लिम बताया जाता है। ये एक लम्हे में बदली हुई दुनिया थी जब एक जन्नत नजीर वादी मातम कदा बन गई। लेकिन सवाल ये उठता है कि पहलगाम जैसे महफूज तरीन इलाके में दहशतगर्द कैसे दाखिल हुए और उन्होंने 26 लोगों को बेदर्दी के साथ कत्ल किया और वो महफूज उस मुकाम से वापस भी चले गए। सोशल मीडिया पर कियास सराहियां हैं कि ये एक फास्ट फ्लैग ऑपरेशन है, कुछ इससे सियासी चाल भी करार दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों, बगैर इन्वेस्टिगेशन के कोई भी राय कायम करना अंधेरे में तीर चलाने के मुतरादिफ है। लेकिन यहां सवाल पैदा होता है दोस्तों कि अगर ये फास्ट फ्लैग ऑपरेशन नहीं है तो कश्मीर के सबसे हाई मिलिट्राइज्ड एरियाज में से एक पहलगाम में चप्पे चप्पे पर फौजी छावनियां और फौजी गश्त कर रहे हैं। मुकामी लोग कहते हैं कि हम अगर रोजमर्रा के दिनों में भी पहलगाम में दाखिल हों तो हमें जगह जगह चेकिंग के साथ, बहुत दुश्वारी के साथ पहलगाम जैसे इलाके में दाखिल होने के लिए इजाजत मिलती है। तो जब स्याह आए हुए थे और उनकी सिक्योरिटी के लिए मामूर हिंदुस्तानी फौज कहां थी? लोग कहते हैं कि ये वाकया आधा घंटा, 35 मिनट, 40 मिनट तक होता रहा। लोग चीखों पुकार करते रहे, मदद के लिए बुलाते रहे, लेकिन दोस्तों एम्बुलेंस भी ताखीर से पहुंची और सिक्योरिटी फोर्सेस भी ताखीर से पहुंची। अगर सिक्योरिटी फोर्सेस रूटीन में भी नॉर्मल गश्त करती हैं और आम लोगों को भी जाने में दुश्वारी होती है, तो जब इतने सारे स्याह आए हुए थे तो उनकी सिक्योरिटी पर मामूर जो फौजी हैं वो उस दिन कहां गायब हो गए थे। लोग इसे एक सियासी चाल भी करार दे रहे हैं, क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि जब भी खास तौर पर भारत में बीजेपी की हुकूमत के दौरान इलेक्शन नजदीक आते हैं तो पाकिस्तान की जो मशरकी सरहदें हैं वो गर्म हो जाती हैं, क्योंकि उनको आवाम से वोट लेना होता है। और हालिया इलेक्शन जो कुछ अरसे बाद बिहार में चल रहा है, जिसकी कैंपेन के लिए भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी कुछ दिनों पहले बिहार में गए हुए थे, और लोग कह रहे हैं कि ये एक फास्ट फ्लैग ऑपरेशन इसलिए भी है कि इसके बाद फौरन आप देखते हैं कि 3 बजे ये वाकया वकूफ पजीर हुआ और 3:10 पर इंडियन मीडिया ने अपनी तोपों का रुख पाकिस्तान की तरफ कर दिया। और दोस्तों ये भी हैरानगी की बात है कि 3:15 के ऊपर सानहा पहलगाम की FIR थाने में दर्ज करवाई गई पाकिस्तान के खिलाफ। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिस चप्पे चप्पे के ऊपर हिंदुस्तानी फोर्सेस निगरानी कर रही हैं, दहशतगर्द आए, वो अपनी दहशतगर्दाना कार्रवाई करके महफूज चले भी गए। उन तक पहुंचने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस को आने के लिए घंटों लग गए, लेकिन
اس واقعے کی ذمہ داری کس پر ڈالنی ہے اس کا ہندوستانی فورسز کو صرف 10 منٹ کے اندر پتہ چل گیا۔ یہ حیرانگی کی بات نہیں۔ اور دوسری بات، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے میڈیا پہ آ کر خطاب کر کے ہندوستانی گورنمنٹ کو مخاطب کرتے ہوئے بتایا کہ ہمارا اس واقعے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، ہم اس واقعے میں قتل ہونے والے معصوم شہریوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کا اس میں ہاتھ ہے تو ہم آپ کے ساتھ ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنانے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن دوستو، ہندوستانی گورنمنٹ نے اس پر کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی گورنمنٹ نے آفر کیا کہ انٹرنیشنل کمیٹی بنا لی جائے، انویسٹیگیشن ٹیم جو اس سانحہ پہلگام کی تحقیقات کرے، جو ایک ڈیفینیٹلی ایک نیوٹرل کمیٹی ہوگی، نہ پاکستان کی نہ ہندوستان کی۔ لیکن دوستو، ہندوستان اس آفر سے بھی بھاگ گیا۔ نہ اس نے اپنے طور پہ کوئی انویسٹیگیشن کروائی، نہ پاکستان کے ساتھ مل کر جوائنٹ انویسٹیگیشن کے لیے ایگری ہوا، اور نہ ہی ایک نیوٹرل آبزرور پر، ایک نیوٹرل کمیٹی کی انویسٹیگیشن پہ وہ راضی ہوا۔ اور الزام صرف واقعے کے 10 منٹ بعد پاکستان پر لگا دیا جاتا ہے، اور ہندوستانی حکومت کے اہلکار ٹی وی پر آ کر دوستو سندھ طاس معطل کر دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایمبولینسز کا تاخیر سے پہنچنا، سیکیورٹی فورسز کا تاخیر سے پہنچنا، سندھ طاس معاہدے کا فوری معطل کر دیا جانا، اور پاکستان کے اوپر اس واقعے کا الزام لگانا، اور ہندوستانی میڈیا کا صرف 10 منٹ کے اندر اندر پاکستان کے اوپر توپوں کا رخ تان لینا، یہ سب کیا ثابت کرتا ہے کہ یہ ایک فاسٹ فلیگ آپریشن تھا جس کو بے دردی کے ساتھ فلفل کیا گیا ہندوستانی گورنمنٹ کی طرف سے، اپنے معصوم شہریوں کو قتل کروایا گیا صرف اپنے سیاسی مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے۔ اب یہاں میں سوال کرتا ہوں دھرو راٹھی سے، جو بی جے پی اور گودی میڈیا کے اوپر بہت تنقید کرتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ میں ہمیشہ سچ کی بات کرتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں کانگریس کے رہنما راہل گاندھی سے بھی سوال کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں ان کے مشہور مذہبی رہنما اسد الدین اویسی سے بھی مخاطب ہوں کہ بتایا جائے کہ ہندوستان کے شہریوں کا خون کیا اتنا سستا ہے کہ سیاسی مقاصد کے لیے ان کے خون کو بھی ذرا سا بھی پرواہ نہیں کی جاتی کہ ہمارے وہ شہری ہیں، ان کی جان بھی اتنی ہی امپورٹنٹ ہے جتنی کہ ارباب اختیار کی۔ متاثرین کے دل میں غم اب بھی ہے، اور وہ سوچتے ہیں کہ کیا پہلگام جیسے پرامن اور خوبصورت وادی پہلے جیسا امن اور خوبصورتی کے ساتھ اور سیاحوں کے ساتھ دوبارہ سے اسی طرح اپنی چہل پہل کے ساتھ نارمل زندگی میں آ پائے گی؟ کیا ہمارے پیارے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، کیا ان کے قاتل کبھی پکڑے جائیں گے؟ کیا پہلگام پھر سے ایک امن پسند، امن نظیر وادی کہلائے گی، یا یہ ہمیشہ اسی طرح ماتم کی سرزمین کہلائے گی جیسا کہ پہلگام کے واقعے کے بعد ہوا؟ لیکن دوستو، امید پھر بھی باقی ہے کہ شاید انصاف ہو، ان کے پیارے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کے قاتل پکڑے جائیں، اور پہلگام جو ماتم کدا کا منظر پیش کر رہا ہے وہ پھر سے ایک حسین اور خوبصورت اور پرامن وادی کہلائے، اور دوبارہ سے اس کی رونقیں بحال ہوں، اور لوگ اسی چاہت سے، محبت سے، پیار سے اور اسی اٹریکشن سے اس خوبصورت وادی کی طرف اٹریکٹ ہوں، اور اپنے لمحات، اپنی زندگی کے خوبصورت لمحات اپنے پیاروں کے ساتھ پھر سے جی سکیں۔ شکریہ۔